पत्थर मुझसे खुद बोलता है। आप जो चीज़ खाते हैं आपके जिस्म के अंदर जाती है तो उसके क्या आप पे असरात नहीं होते। इमरान खान साहब की अंगूठी का भी बड़ा चर्चा रहा है कुछ टाइम। मुझे हुक्म आया कि रूबी पहनो, कोई बुरा वक्त आने वाला है। एक तो वो रंग बदलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुबैर रवान। आज की वीडियो में मैंने एक मरतबा फिर से दावा दिया लाला रुख साहिबा को। जनाज से बातें करने वाली खातून ये मशहूर हैं, फिर ये मुख्तलिफ प्रिडिक्शंस भी करती हैं और नजूम के हवाला से भी इनके पास बड़ा नॉलेज है। मुख्तलिफ जो पॉलिटिशियंस हैं उनके मतलब कुछ इन्होंने ऐसी प्रिडिक्शंस की थी जो कि दुरुस्त साबित हुई थी और बहुत सारे लोग फिर इनके पास इंटरव्यू करने के लिए आए थे। मैं खुद इनके पहले भी इंटरव्यू कर चुका हूँ। अभी आज हम इनसे जाने कि ये जो लोगों ने नगीने पहने हुए होते हैं, अंगूठियां पहनी हुई होती हैं, उनका क्या वाकई हमारी ज़िंदगी के ऊपर कोई असर होता है, उनका कोई फ़ायदा होता है। फिर हमने हत्ता कि मुख्तलिफ सियासतदानों को भी देखा है कि वो भी इस बात के ऊपर बिलीव रखते हैं और उन्होंने भी पहने हुए होते हैं। फिर कुछ और भी इनसे सवालात करेंगे अभी जो मौजूदा हालात चल रहे हैं, और फिर इमरान खान साहब के हवाले से भी एक दो मेरे पास सवालात हैं तो उनका भी जवाब मैं लूँगा। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे टाइम दिया। आज तो आपने भी माशाल्लाह काफ़ी ये अंगूठी भी पहनी हुई है, ये कड़ा भी पहना हुआ है। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप जुबैर? जुबैर देखें, कोई भी चीज़ जो है ना जिसका जिक्र कुरान पाक में है वो ना तो बेमकसद है और ना बेवजह है। आई पर्सनली बिलीव, लोग मुझसे इस पे बहस भी करते हैं बहुत, कि कुरान पाक हिकमत से भरपूर किताब है, मुकम्मल किताब है। ज़ाब्ता हयात भी हम कहते हैं उसको, एटिकेट्स, मैनर्स, हर चीज़ सिखाता है और उसके साथ आपको इतना साइंटिफिक नॉलेज देता है कि आप हैरान रह जाते हैं। 1400 साल पहले हमें अल्लाह ने कुरान में कह दिया, मैंने 7 आसमान बनाए, 7 ज़मीनें बनाई। लोगों ने अभी 100 साल पहले, 200 साल पहले, ओह 7 लेयर्स हैं, ये हैं वो हैं। अभी आप मुझे एक बात बताएं, आप जो चीज़ खाते हैं आपके जिस्म के अंदर जाती है तो उसके क्या आप पे असरात नहीं होते। बिल्कुल। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई काम बगैर हिकमत के नहीं किया। उन्होंने हमेशा अकीक या फिरोज़ा खुद भी पहना और औरों को भी तलकीन की। अच्छा। ये किससे बनता है? धात है, केमिकल है, ऐसे ही है। आपको वीकनेस होती है, आपको डॉक्टर कहता है जी आप आयरन खाएं, कैल्शियम खाएं, ऐसे ही है ना। हम लोग ये सब चीज़ें लेते हैं अपने को ब्लड फ्लो को, अपने जिस्म में ताकत लाने के लिए। इसी तरह हर स्टोन का, ये जेमोलॉजी इज़ पूरी साइंस है, इट्स नॉट अ स्मॉल फील्ड। जेम्स की उनकी कितनी क़ुव्वतें हैं, उनकी कितनी ताकतें हैं, उनके कितने इफ़ेक्ट्स हैं, इनको जानने के लिए आपको पूरा ये सब्जेक्ट लेना पड़ता है 2 साल का यूनिवर्सिटी में। इमरान खान साहब की अंगूठी का भी बड़ा चर्चा रहा है कुछ टाइम। अब मैं इतना उनको पर्सनली नहीं जानती, बट मुझे 2 साल पहले मैं अपने घर के लिए, मुझे ज़रूरत थी, मैं अपनी सारी ज्वेलरी बेच रही थी। तो वो मुझे हुक्म आया कि जबकि ये मेरा स्टोर नहीं है, रूबी, मुझे हुक्म आया कि रूबी पहनो। जिस दुकान से मैं अपना ज़ेवर बेच रही थी उसी से मैंने ये ख़रीद ली। अभी ये जो कड़ा है ये तो नसीबों वालों को मिलता है। मैं हाज़िरी देने गई बीबी पाक दामन। आई डोंट बिलीव, हम लोग को ज़ियारतों पे जाने में इतना नहीं, लेकिन अच्छी जगहों पे, नूरी जगहों पे जहाँ पे अल्लाह का रहमत है, अल्लाह का नूर है, पाकीज़ा है। कल तो बहुत अच्छा रहा हमारा ट्रिप रही और उन्होंने ये पिछली दफ़ा मुझे मस्क करके दिया कड़ा और हैरत हुई मुझे। मैंने सिर्फ इतना कहा था मुझे एक कड़ा चाहिए, कि जब उन्होंने कड़ा दिया तो एग्जैक्टली वही कड़ा जो मेरी रिंग से मैच करता है। तो ये एक आपको साइंस मिलते हैं। तो क्या इनके थ्रू बहुत सारे लोगों को मैंने ये भी देखा है कि वो दौलत को अट्रैक्ट करने के लिए, फिर कोई भी, जैसे किसी को गाड़ी का शौक है, किसी को घर का शौक है, उन चीज़ों को वो हासिल करने के लिए इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। कि ये हकीकत है? नहीं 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 नहीं, ओके ओके, इसका पूरा 360 डिग्री इधर आ जाओ। अच्छा। ये जब, और ये होना ऐसा चाहिए, मैं आपको उतार के दिखाती हूँ कि इसके अंदर ये खाली हो, ताकि ये इसका जो इफेक्ट है, रेज हैं, वो आपके ब्लड स्ट्रीम में जाए। ठीक है। अच्छा, ब्लड स्ट्रीम में जब आपकी कोई भी चीज़ सरायत करती है, पॉजिटिव एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी जो भी हैं, वो आपकी माइंड को जाके इफेक्ट करती है। दिमाग आपका किससे चल रहा है? खून से। खून में कहाँ से ग़िज़ाइयत आ रही है? खुराक से, इन चीज़ों से। ये सब एनर्जीज़ हैं। ठीक है। अच्छा, मैंने एक दफ़ा, ये अब आपको ये रूहानियत के सफ़र के करीब करीब का वाक़या है। मेरी पहली नौकरी कराची एयरपोर्ट पे थी। मेरे लाउंज से निकलते ही लेफ़्ट पे एक खूबसूरत सी दुकान थी ज्वेलरी की। ठीक है। लोग, क्या होता है, मैंने खुद भी ऐसा किया जब दुबई से वापस आती थी या थाईलैंड से,
جتنے پیسے بچ جاتے تھے میں اس میں کوئی زیور لے لیتی تھی، ٹھیک ہے؟ مجھے رنگز بہت پسند ہے، ینگ ایج سے بہت پسند ہے، تو میں نے نا ایک رنگ وہاں پسند کی، اوپل تھا، اب تب مجھے اتنا آئیڈیا نہیں تھا، وہ میں نے اس سے لے لی، میری نئی سیلری ملی تھی، میں نے وہاں کوئی آپ کو پتہ ہے ڈیوٹی فری شاپ میں سب ڈالرز میں ہی ہوتا ہے، صرف $25 کی تھی، اس وقت $30 کی تھی، میں 1982 آپ تو پیدا بھی نہیں ہوتے تب کی بات بتا رہی ہوں۔ اچھا میں گاڑی میں بیٹھی، میں ڈرائیور سے لڑائی، میں گھر پہنچی، میں میاں سے لڑائی، میں نے دروازہ کھولا، میں ہمسائے سے لڑائی، اس طرح جب دو دن گزر گئے نا تو آئی تھاٹ کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، یہ مجھے اتنا خاصا غصہ، مجھے لال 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 ہر ایک سے بھی یوں کر کے بات کری، کتے آتے سے نہیں ہوتا، میں نے کہا او مائی گاڈ مجھے ہوا کیا، کیا ایک دم سے میری نظر میری انگوٹھی پہ پڑی، اوئے ہوئے میں نے کہا یہ اسٹون مجھے سوٹ نہیں کر رہا، یہ میرے بلڈ میں جیسے ہوتا ہے نا آپ نے کوئی چیز کھا لی آپ کو الرجی ہوگی یا آپ کو فوڈ پوائزن ہو گیا، کس سے ہوتا ہے؟ آپ نے منہ کے ذریعے کوئی چیز کھائی نا، اسی طرح جب آپ نے کوئی اسٹون پہنا جو آپ کے بلڈ کے اگینسٹ جا رہا ہے تو وہ اشتعال بنا رہا ہے، سمجھ آئی؟ فیروزے کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ آپ پہ کوئی برا وقت آنے والا ہے، ایک تو وہ رنگ بدلتا ہے، اصلی فیروزہ جو ہوگا وہ رنگ کلر بدلے گا، دوسرا وہ آپ پہ آئی وی سختی بیماری مشکل آپ پہ لے لیتا ہے اور وہ ٹوٹ جاتا ہے، پھٹ جاتا ہے، اگر آپ نے ہاتھ میں فیروزہ پہنا اور وہ پھٹ گیا ہے اس کا مطلب ہے کہ اس نے آپ کی کوئی مشکل حل کر دی ہے، اتنے اثرات ہیں سٹونز کے، تو انڈیا ہندوز جو ہیں، ہندوز کے پاس چونکہ اینشنٹ نالجز بہت ہیں، گریکس کے پاس ہیں، ہمارے پاس اتنے نہیں ہیں، اول تو پتہ کیا ہے سب سے بڑی بات یہ کہ زبیر ہم لوگوں کے ہاں جو ہے نا، میں کسی کو برا یا اچھا نہیں کہنا چاہتی، ہر ایک اپنا پرسنل اللہ کے ساتھ کنیکشن ہے، لیکن ہم نے بہت سی چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دیا یہ کہہ کے کہ او ہو اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ ہاں مجھے بتائیں سورہ رحمان میں اللہ نے ذکر کیا اور مرجان اور وہ پتھر یاقوت اور مرجان جو ہم نے تمہارے لیے بنائے، کیوں ذکر کیا؟ کچھ وجہ ہے نا، اللہ نے پرندوں کا ذکر کیا، درختوں کا کیا، پھلوں کا کیا، اب آپ کو پتہ ہے کہ لائف انرچمنٹ سب سے زیادہ زیتون سے ہوتی ہے، پھر کہا کہ موسیٰ کے لوگوں نے مانگا کہ ہمیں تو یہ سلوہ نہیں چاہیے، ہمیں ککڑی دے دو، ہمیں یہ ککڑی اس کدو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ کھانا، کتنے فوائد ہیں اس کے، کولیسٹرول کم کرتا ہے، آپ کی شوگر کم کرتا ہے، آپ کو ہیلدی رکھتا ہے، آپ کا پیٹ صاف رکھتا ہے، ڈی ٹاکس کرتا ہے، اور کیا کیا گنواؤں۔ تو یہ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ جو ہم خرید رہے ہیں اپنے لیے اسٹون وہ اوریجنل ہے، اور دوسرا کیا واقعی وہ مجھے سوٹ کرے گا نہیں کرے گا، اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ اچھا اس میں دو تین چیزیں ہیں، فرسٹ آف ہے آپ کی ڈیٹ آف برتھ، آپ کی ڈیٹ آف برتھ جیسے میں ایکویریس ہوں تو یہ میں نے موبائل اٹھایا گوگل میں ڈالا ایکویریس کا برتھ سٹون کیا ہے، وہ مجھے 2 پتھر دے دے گا، ایکوا مرین دے دے گا اور ایک اور دے دے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا اب اصلی ہے یا نہیں ہے یہ بہت بڑی چیز ہے، الحمدللہ اللہ نے اس میں بھی مجھے کچھ دیا ہوا ہے، میں ہاتھ میں ایسے کر کے رکھتی ہوں نا یوں کر کے تو وہ پتھر مجھ سے خود بولتا ہے۔ اچھا وہ کیسے بولتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ ہاں میں اصلی ہوں یا وہ کہتا ہے نا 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 نا، ایسے ہی ہے۔ اچھا یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں کچھ میں نے دیکھا ہے سنا بھی ہے کہ وہ مطلب بڑا بلیو رکھتے ہیں ان چیزوں کے اوپر، وہ گائے بگائے استعمال بھی کرتے رہتے ہیں، تو یہ کیا سائنس ہے؟ یہی ہے نا کہ وہ پازیٹیو انرجی جب آئے گی تو وہ آپ پازیٹیونیس دو گے، آپ جب سچ لو گے تو سچ دو گے، اگر آپ نے کوئی چیز چھپانی ہے، ہیرا پھیری کرنی ہے تو اپنے کو کور کرنا ہے تو آپ ان چیزوں کے پیچھے بھی کر سکتے ہیں۔ اب آج کل میں ایک بہت بڑے ڈیلیما میں پھنسی ہوئی ہوں، پرسنل ڈیلیما میں نے کسی کو ریفر کر دیا اور وہ کہتے ہیں جی میں سید ہوں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں میں ضرور مانتی ہوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اور اولاد سے تو بڑھ کے کوئی نہیں ہے، سیدوں سے بڑھ کے کوئی نہیں ہے، مگر ہمارے ملک میں مذہب کے اور سید کے نام پہ جتنے بڑے فراڈ ہوتے ہیں ہمیں سب کو پتہ ہے، رائٹ؟ میں یہ کہتی ہوں آپ کو مجھے کہنا ہی نہیں پڑے کہ آپ سید ہیں، آپ کا اعمال مجھے بتا دیں آپ سید ہیں۔ کل میں بی بی پاک دعوت جا رہی تھی، ہم KFC کھانا کھانے گئے، اس لڑکے نے اپنے جیب سے کچھ پھولوں والی آگے بیچنے کی، اچھی عمر کی 40 کی عورت تھی، اس نے کہا کہ جی کتنے کے پھول ہے، اس نے کہا کہ 100 روپے کی ایک ڈنڈی، اس نے کہا 100 کی ایک ڈنڈی، یار سے کرو 150 میں مجھے یہ 4 دے دو، اس نے دے دی، اس نے کہا ہم بیویاں جا رہے ہیں، اس نے پتہ کیا کیا، اس کے ہاتھ میں لے کے 1 درجن 6 اور پھول تھے، اس نے وہ بھی اس کے ہاتھ میں پکڑا دی، کہنے لگی بیویاں کو میری طرف سے دے دے۔ یار ایک غریب عورت جو رات کو 9:30 بجے کیولری میں کھڑی ہے پھول بیچنے کے اپنے بچوں کے لیے گھر کھانا لے کے جائے، وہ بیویاں کے لیے پھول دے رہی ہے۔
वाह। सुभान, मेरा दिल ऐसा था, मैंने कहा अल्लाह तूने मुझ पे ही रहमत की, उसने मेरे हाथ में दी, उसने कहा आपने अपने हाथ से ये डालने हैं, अंदर डालने हैं। और मैंने उससे कहा बीबी आपका नाम, मैंने वहाँ जाके आपके लिए स्पेशल दुआ करनी है। यार फजीलतें हैं अल्लाह की, रहमतें हैं अल्लाह की, जुड़े रहो, साथ रहो, तो वो दरवाजे ऐसे ऐसे खोलता है। और फिर आपकी आजमाइश भी है। अल्लाह करे कि जो मेरा काम है वो मेरे हबीब के सदके, मेरे रब के नाम से, मेरे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसने कहा मैं सैयद हूँ और ये काम कराऊंगा, उस सैयद के सदके अल्लाह मेरा ये काम करवा दे और मैं सुरखरू हो जाऊँ, क्योंकि मुझे अपनी इज़्ज़त बहुत प्यारी है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपका काम होगा नाज़रीन। ये बड़ा ज़रूरी एक टॉपिक था और मैं ख़ुद भी चाहता था कि इसके मुतल्लिक जानूँ, तो लाला रुख साहिबा से बढ़ के इन चीज़ों को कौन जानता, और ये इनकी मेहरबानी है कि जब भी इन्हें कॉल किया ये टाइम दे देती हैं। अगर आप भी इनसे रब्ता करना चाहते हैं किसी भी हवाला से, ये मुख्तलिफ़ वज़ाइफ भी बताती हैं, तो मैं नंबर स्क्रीन पे दे रहा हूँ, आप इनसे बिला झिझक रब्ता कर सकते हैं। और वो लोग जो सिर्फ़ तंग करते हैं वो दूर रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।